अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कि हम बैटरी की लाइफ किस तरह बेटर कर सकते हैं। यानी कि हमारा टॉपिक है कि हम बैटरी की लाइफ को किस तरह बढ़ा सकते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिसने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है कि एक्टिवेट योर लैपटॉप्स बैटरी सेवर एंड इकोनॉमी मोड। तो आपने जब भी बैटरी को जब भी आपने बैटरी पे लैपटॉप ऑन करना है तो आपने इसको एडजस्ट करना है पावर सेविंग मोड में। तो पावर सेविंग मोड में आपने एडजस्ट कर लेना है, ये देख लेना है कि आपकी ब्राइटनेस कितनी आपने स्क्रीन की रखनी है कि जो आपकी ये स्क्रीन को बेहतर लगे, आपकी आंखों को बेहतर लगे। जो भी आपने ब्राइटनेस सेलेक्ट करनी है वो आपने चेक कर लेनी है कि आपकी जो सी ब्राइटनेस आंखों को बेहतर लगे, आपने वो वाली ब्राइटनेस सेलेक्ट कर लेनी है। यहाँ से सेलेक्ट करके वो ब्राइटनेस तो आपने अप्लाई कर देना है। इससे ये होगा कि आपकी बैटरी कंज्यूम ज़्यादा, उसकी बैटरी की लाइफ ज़्यादा होगी और कंज्यूम कम होगी बैटरी। और हमारा दूसरा है डिसेबल अनयूज्ड डिवाइसेस एंड पोर्ट्स। सेकंड पे हम जाते हैं माई कंप्यूटर के मैनेज में जाएं। मैनेज में जाके यहाँ डिवाइस मैनेजर में जाएं। डिवाइस मैनेजमेंट में जाके आपने चेक कर लेना है यहाँ पे आपसे कौन कौन सी डिवाइसेस यूज़ नहीं कर रहे। फर्क करें, आप कैमरा नहीं यूज़ कर रहे, कैमरे को डिसेबल कर लें। अगर आप USB पोर्ट यूज़ नहीं कर रहे तो उसको डिसेबल कर लें। प्रिंटर नहीं यूज़ कर रहे, उसको डिसेबल कर लें। और आप एक्स्ट्रा माउस और कीबोर्ड आपने लगाया हुआ है वो डिसेबल कर लें, उसको उतार दें। तो आपकी इससे भी बैटरी लाइफ जो है वो बेहतर होगी और बैटरी ज़्यादा चलेगी। ये हमारी थी दूसरी ऑप्शन। अब तीसरी है एडजस्ट योर सेटिंग। एडजस्ट योर सेटिंग में हम करते हैं कि हमारी कीबोर्ड की लाइट जो है वो ब्लिंक नीचे ऑन होती है, उसको हम बंद कर दें। तो एक और कि आपने स्क्रीन रेजोल्यूशन जो है वो सेट कर लेनी है। स्क्रीन रेजोल्यूशन आप रख लें 1377x768 रिकमेंडेड जो सेटिंग है ये सिलेक्ट कर लें। इससे भी आपकी बैटरी लाइफ जो है वो बेहतर होती है, यानी कोई ज़्यादा लंबे अरसे चलेगी और ज़्यादा उसकी बैटरी टाइमिंग ज़्यादा हो जाएगी। चौथे नंबर पे आता है टर्न ऑफ एप्लीकेशन एंड प्रोसेस। हम यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, टास्क मैनेजर में जाएंगे। टास्क मैनेजर में हमने देखता है हमारे पास प्रोसेस कौन कौन से रन हो रहे हैं। वो प्रोसेस जो हम यूज़ नहीं कर रहे, फर्ज करें हमारे पास कोई ऐसे प्रोसेस, ऐसा सॉफ्टवेयर रन हो रहा है जैसे इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर है, ये हम यूज़ नहीं कर रहे तो इसको एंड टास्क करके इसको क्लोज कर लें। या जो उनसे आपने सॉफ्टवेयर चेक कर लें कि आपने कौन से इस वक्त यूज़ में नहीं है। आप ये टीम वीवर जैसे है, इसको हम एंड टास्क कर लें या वो सॉफ्टवेयर हम एंड टास्क कर लें ताकि वो हम यूज़ नहीं कर रहे तो वो बैटरी को कंज्यूम ना करें। और हमने ऐप्स की हिस्ट्री में चल जाना है। ऐप की हिस्ट्री में हम जाके चेक कर लें कि कौन कौन सी ऐप हमारी एक्स्ट्रा चल रही है, उसको भी हम ऑफ कर सकते हैं। 5वें नंबर पे आता है सिंप्लीफाई। सिंप्लीफाई में हम चेक कर लें कि हम बैटरी पे जब यूज़ कर रहे हैं तो बैटरी पे कोशिश करें कि एक से ज़्यादा ऐप्स ना चलाएं। जो आप जिस ऐप पे आप काम कर रहे हैं सिर्फ वही रन हो और आप ऐप्स ना चलाएं। फिर मल्टीटास्किंग जिसको कहते हैं कि मल्टीटास्किंग आप ना करें, सिंगल टास्किंग करें। फर्ज करें आप सॉन्ग चलाया हुआ है और आपने काम भी करने हैं, 4-5 ऐप्स और ओपन की हुई हैं, वो आप 4-5 जो सी एक्स्ट्रा ओपन है वो आप इसको ऑफ कर लें और आप सिंगल वही ऐप ओपन करें जिस पे आप वर्क कर रहे हैं। 6वें पे केयर एंड फीडिंग ऑफ बैटरी। इसमें आप बैटरी पावर शट डाउन करें, लैपटॉप की पावर शट डाउन करें और फिर आप बैटरी को निकालें, प्लग इन करके इसको
نکال کے بیٹری کو آپ صاف کر لیں، کسی کپڑے پہ تھنر لگا کے آپ اس سے صاف کر لیں۔ 7ویں نمبر پہ آتا ہے ٹیوننگ اپ۔ ٹیوننگ اپ میں آپ نے پروسیسر فین چیک کر لینا ہے کہ وہ زیادہ سپیڈ سے تو نہیں چل رہا، جس میں اگر اس میں ڈسٹ آ گئی ہے تو آپ اس کو کلین کروا لیں۔ آپ اس کو کوشش کریں کہ آپ اس کی ایک دفعہ سروس کروا لیں تاکہ آپ کا پروسیسر فین جو ہے وہ سموتھلی رن ہو سکے۔ اور آپ نے اپنی فائلز کو بھی چیک کر لینا ہے، فائلز ڈرائیو میں جو پڑی ہوئی ہیں جو آپ کے، کہ آپ میں اس میں ان یوز فائل جو ہے وہ آپ نے ریموو کر لینی ہے تاکہ آپ کی پروسیسنگ سپیڈ جو ہے وہ بہتر ہو سکے۔ 8ویں نمبر پہ ہے اپ گریڈ کمپوننٹ۔ تو آپ ٹائم ٹو ٹائم آپ اپنے کمپوننٹ بھی اپ گریڈ کرتے رہیں۔ ایس ڈی ڈی ہارڈ یوز کریں، اس کی بوٹنگ سپیڈ بھی بہتر ہے اور آپ کے لیپ ٹاپ کی سپیڈ بھی بہتر ہو جائے گی۔ اور آپ کہ اگر تو آپ ریم بڑھا سکتے ہیں تو آپ ریم بڑھا لیں تاکہ آپ کی بوٹنگ سپیڈ اور آپ کی پروسیسنگ سپیڈ بہتر ہو سکے اور آپ کا لیپ ٹاپ کی جو چارجنگ ہے وہ چارجنگ بیٹری جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ آپ اس کی لانگ عرصے کے لیے یوز کر سکیں۔ اینڈ پہ ہمارے پاس آتا ہے بیٹری بیک اپ۔ بیٹری بیک اپ میں آپ کوشش کریں کہ بیٹری ایچ پی کی یا ڈیل کی یا جس بھی کمپنی کی آپ پرچیز کر رہے ہیں وہ کوشش کریں کہ آپ ایتھینٹک شاپ سے پرچیز کریں۔ اور بے شک آپ کو کچھ مہنگی بیٹری پرچیز کرنی پڑ جائے مگر آپ وہ مہنگی بیٹری پرچیز کریں کہ اس سے آپ کی ایک تو لیپ ٹاپ بھی سیو ہوگا اور آپ کا بیٹری کا بیک اپ بھی زیادہ ہوگا۔ موسٹلی ایچ پی کا جو لیپ ٹاپ ہوتا ہے اس کی بیٹری 300 سائیکل ہوتے ہیں۔ سائیکل کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک دفعہ بیٹری چارج ہو اور ڈرین ہو، اس کو ایک سائیکل کہتے ہیں۔ 300 سائیکل کا مطلب ہے کہ آپ کی بیٹری سال یا 1.5 سال چلے گی۔ اس کے بعد آپ نئی بیٹری پرچیز کریں گے۔ اگر آپ کی سال 1.5 سال بیٹری چل کے پھر بھی ٹھیک ہے تو یہ آپ کا بونس پوائنٹ ہے جو اوپر ڈن ہو رہا ہے۔ اور آپ ایک چیز کا خیال رکھیں کہ بیٹری آپ کوشش کریں کہ بیٹری کی 10% سے نیچے نہ آنے دیں۔ اس کو بیٹری کو 10% سے جب نیچے آئے تو آپ اس کی چارجنگ کریں۔ اگر آپ کے پاس چارجر اویلیبل نہیں ہے تو اس کو آف کر لیں تاکہ آپ کی بیٹری لائف بہتر ہو سکے۔ اس سے آپ کی بیٹری ڈیمیج ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ آپ کوشش کریں کہ 50% سے اوپر ہی ہو چارجنگ پہ لگا دیا کریں۔ مگر آپ فرض کریں کوئی ایسا سینیریو آ جاتا ہے کہ آپ اس کو 10% بیٹری آپ نے اس کو بیٹری ہی یوز کرنی ہے تو 10% سے نیچے نہ آنے دیں۔ جب 10% بیٹری رہ جائے تو اس وقت اس کو چارجنگ پہ لگا دیں یا لیپ ٹاپ آف کر دیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ٹاپک پسند آیا ہوگا۔ آپ اس کو لائک اور شیئر لازمی کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔